लेकिन गैर मुस्लिम मौर्रखीन मक़ौक़िस के सफ़र, उसकी जलावतनी और जलावतनी के बाद उसके मिस्र वापस होने का जिक्र करते हैं और अपने बयान को उन्होंने इस तरह साबित किया है कि शक व शुबे की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रह जाती, बल्कि क़तइयत के साथ इसकी सेहत ज़ाहिर हो जाती है। जब सिकंदरिया फतह हुआ तो बहुत से मिस्रियों और रूमियों को, जो सुक़ूत बाबलियोन के बाद सिकंदरिया में पनाह गुज़ीन हो गए थे, ये उम्मीद थी कि उन्हें अपने अपने घरों को वापस जाने की इजाज़त मिल जाएगी। चुनांचे उन्होंने मक़ौक़िस से कहा कि वो इस मसले पर इब्न आस रज़ियल्लाहु अन्हु से गुफ्तगू करे, लेकिन इब्न आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये दरख्वास्त कबूल न की, जिसकी वजह ये थी कि उस वक्त तक बाज़ क़लाबंद शहर फतह न हुए थे और अंदेशा था कि ये लोग कहीं उनसे मिलकर उनके बाजू मजबूत न कर दें। मक़ौक़िस ने इब्न आस रज़ियल्लाहु अन्हु के इस इनकार को अपने इक़्तिदार के ज़वाल पर महमूल किया और इस गम ने उसे बहुत जल्द मौत के मुंह में पहुंचा दिया। क्या यूहन्ना नक़यूसी के बयान के मुताबिक मक़ौक़िस इस नदामत में मर गया कि उसने सिकंदरिया मुसलमानों के हवाले क्यों किया, या जैसा कि सावेरस कहता है कि उसे यह खौफ पैदा हुआ कि इब्न आस रज़ियल्लाहु अन्हु उसे कत्ल करा देंगे और उसने जहर में बुझी हुई एक अंगूठी मुंह में रखकर उसी वक्त जान दे दी, या उसका बुढ़ापा अपने पांव से चलकर मौत की तरफ गया। बटलर कहता है कि वो इस हाल मादी में मुब्तला होकर तबई मौत मरा और 21 मार्च 642 ईस्वी को सिकंदरिया में दफन किया गया। कैरस मर गया और रूमी मिस्र के पायतख्त से निकल गए। मुसलमानों ने सिकंदरिया का निज़ाम अपने हाथ में ले लिया और कारोबार हुकूमत चलाने लगे। इस तरह मिस्र में रूमी सल्तनत का खात्मा हो गया और उनका इख्तदार मौत की नींद सो गया। अगरचे मिस्र के बाज़ इलाकों में रूम की महसूर फ़ौजें मौजूद थीं, लेकिन ये फ़ौजें डूबी हुई सल्तनत और पामाल शुदा इख्तदार में जान कैसे डाल सकती थीं। इसलिए ये कहना गलत ना होगा कि हज़रत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथों सिकंदरिया का सुकूत, दूसरे लफ्ज़ों में अल्लाह ताला से इजाज़त थी कि पूरा मिस्र मुसलमानों के हाथ आ जाए और वो मिस्र के बिगड़े हुए हालात को दुरुस्त और तबाहशुदा इमारतों की मरम्मत करें। लेकिन उन्होंने ऐसा ना किया जब तक मिस्र की पूरी सरजमीन को रूमियों के वजूद से पाक न कर दिया और क़िब्तियों के दिलों में इत्मीनान पैदा न हो गया कि तमाम मुल्क में अरबों की हुकूमत कायम हो गई है। चुनाचे रूमियों के दिल में फिर कभी मिस्र पर हमला करने का ख्याल न आया। अगर वो ऐसा करते तो उल्टे पांव भगा दिए जाते और अपनी इस हिमाकत का मजा उन्हें अच्छी तरह से चखना पड़ता। वहां ये कुछ हुआ, लेकिन कैसे हुआ ये आपको आगे चलकर मालूम होगा। सिकंदरिया की फतह गोया ऐलान था कि पूरा मिस्र मुसलमानों के हाथ आ गया है। चुनाचे खारिजा बिन हुज़ाफा ने तैबा की हुदूद तक बिलाद सईद पर कब्जा कर लिया और रूमियों की सिर्फ मामूली सी तादाद बाकी रह गई, जिसने पायतख्त की फतह के बाद कहीं आतिश क़ताल भड़काई, ना इक़्तिदार की राह में फातिहीन से बरसर कशमकश हुए। रूमी जंगो पैकार की हिम्मत कर भी कैसे सकते थे जब वो जानते थे कि उनके मजहबी और इक़्तिसादी मज़ालिम ने क़िब्तियों के दिलों में उनके खिलाफ एक मुस्तकिल नफ़रत बिठा रखी है, और यह नफ़रत इस हद तक पहुँच गई है कि क़िब्ती जहाँ कहीं किसी रूमी को तनहा पाते हैं कत्ल कर डालते हैं और फिर पता नहीं चलता कि उसे किसने कत्ल किया है। क़िब्तियों की ये रूम दुश्मनी गाज़ियान इस्लाम की महब्बत या खैर मकदम का नतीजा न थी, इसलिए कि अहले सईद फतुहात के इस इब्तदाई दौर में मुसलमानों के दायरे असर इक़्तिदार से दूर थे। उनके दिलों में मुसलमानों की तरफ से कोई गुस्सा न था, बल्कि जो कुछ रंज और जो कुछ दुश्मनी थी वो उन रोमियों के खिलाफ थी जिन्होंने मुद्दतों उनको हदफ सितम बना रखा था। जो इस्लामी दस्ते डेल्टा के इलाके में भेजे गए थे वहाँ की अक्सर बस्तियों पर काबिज हो गए और उनका इक़्तिदार उसके मुख्तलिफ गोशों में फैल गया। कलाबंद शहरों के सिवा उन दस्तों के सामने कोई न ठहरा और ये शहर भी बस कलाबंद ही रहे। गाज़ियान इस्लाम को पसपा न कर सके, हालांकि वो अपनी मुदाफ़ियत कर सकते थे। जब हज़रत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने सिकंदरिया फतह कर लिया तो इन शहरों में से अक्सर ने अपने दरवाजे खोल दिए। उन्हें यकीन हो गया था कि अरब उनके गले का फंदा कस देंगे और वो ज़्यादा देर तक इन नुसरत रकाबों के मुकाबले पर नहीं ठहर सकेंगे। लेकिन जो शहर बुहैरा रूम के साहिल से करीब थे उन्होंने मुकावमत जारी रखी, ना इताअत कबूल की, ना दूसरों की तरह मुसलमानों से कोई मुआहिदा किया। इसकी एक वजह तो ये थी कि इन शहरों में रूमी छावनियाँ थीं। यहाँ की फ़ौजों ने सोचा कि चाहे वो मुसलमानों की इताअत कबूल करें या उनके खिलाफ लड़ें, हलाकत बहरहाल उनकी तकदीर है। चुनाचे हिफाजत नफ्स का जज्बा उन्हें मुकावमत की तरफ ले गया, इसलिए वो कलाबंद होकर मुसलमानों से लड़ने को तैयार हो गए। इसमें कोई शक नहीं कि दायान रूम प्रोपेगेंडे के इन तमाम वसाइल से काम लेकर जो उस ज़माने में राइज थे, ये अफवाहें फैलाते फिरते थे कि मुसलमान क़िब्तियों के साथ बदसलूकी से पेश आते हैं, उन्हें तरह तरह से सताते हैं, उनका रिज़्क़ छीनते हैं और लोगों को मुसलमान बनाने के लिए मसीहियत के इनकार पर मजबूर करते हैं। बटलर ने यूहन्ना नक़यूसी से जो नक़ल किया है इसमें आपको ये खबरें मिल जाएंगी
اور غالباً یہ حقیقت بھی آپ پر واضح ہو جائے گی کہ ان شہروں کو اپنی مقاومت میں کامیابی کی کوئی امید نہ تھی۔ اس کے باوجود جب غازیان اسلام کے بارے میں رومیوں کی پھیلائی ہوئی افواہیں ان میں عام ہوئیں تو ان پر خوف طاری ہو گیا اور انہوں نے زندگی سے مایوس ہو کر لڑنے مرنے کی ٹھان لی۔ مورخین نے بعض مقابلہ کرنے والے شہروں کے نام لکھے ہیں، جن میں اخنا جو سکندریہ کے قریب تھا، بلبیب جو رشید کے جنوب میں واقع تھا، اور برلس، دمیات اور تنیس شامل ہیں۔ اس کے بعد وہ واقعات بیان کیے ہیں جو مسلمانوں اور ان شہروں کے سربراہوں کے درمیان پیش آئے۔ ان میں سے بعض واقعات خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ اخنا کے حاکم طلمہ نے ابن عاص رضی اللہ عنہ سے صلح کی درخواست کی، لیکن ابن عاص رضی اللہ عنہ نے اسے ناقابل اعتنا سمجھتے ہوئے اپنی فوجوں کو اخنا کی طرف روانہ ہونے کا حکم دے دیا۔ مجاہدین اسلام نے وہاں بہت سے لوگوں کو قیدی بنا لیا، حالانکہ اخنا بغیر کسی مقاومت کے سپر انداز ہو گیا تھا۔ چنانچہ ابن عاص رضی اللہ عنہ نے وہ تمام قیدی واپس کر دیے جو اسلامی لشکر نے مدینہ بھیج دیے تھے اور انہیں ذمی بنا لیا۔ بلبیب میں بھی یہی کچھ پیش آیا۔ کہا جاتا ہے کہ بلہیب کے قریب ابن عاص رضی اللہ عنہ کو امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ کا ایک مکتوب پہنچایا گیا جس میں حکم تھا کہ قیدیوں کو اختیار دیا جائے، ان میں سے جو کوئی اسلام قبول کر لے گا مسلمانوں کا بھائی بن جائے گا۔ قیدیوں کو جب یہ معلوم ہوا تو بہت سو نے اسلام قبول کر لیا اور مسلمان قبول اسلام کی وجہ سے ان کی عزت و تکریم کرنے لگے۔ عرب برتس سے دمیات پہنچے اور اس پر قبضہ کر لیا۔ اس طرح عریش سے سکندریہ تک کا سارا ساحلی علاقہ مسلمانوں کے ہاتھ آ گیا۔ اس کے باوجود تنیس نے اطاعت قبول نہ کی اور مسلمانوں کے لیے اپنے دروازے نہ کھولے، بلکہ ان کے مقابلے پر آیا اور مختلف مقامات پر ان سے جنگ کی، تاان کے بزور شمشیر فتح کیا گیا اور مسلمانوں نے اس کا مال غنیمت آپس میں تقسیم کر لیا۔ تنیس کی مقاومت کا ایک سبب یہ بھی تھا کہ وہ ایک گنجان اور بڑا صنعتی شہر ہی نہیں بلکہ اسے ایک خاص مذہبی اہمیت بھی حاصل تھی۔ اس کی فصیلیں مضبوط تھیں اور ان میں 19 دروازے تھے جن پر لوہے کی دبیز چادریں چڑھی ہوئی تھیں۔ ان میں 72 کلب اور 36 حمام تھے۔ مقریزی کا کہنا ہے کہ تنیس مقابلے پر ڈٹا رہا اور جب اس کی فتح میں تاخیر ہوئی تو شطا بن ہاموک جو دمیات کے قریب ایک شہر کا حاکم تھا اور مسلمان ہو چکا تھا، اپنی عملداری سے نکلا۔ برلس، دمیدہ اور اشمون تناح سے لشکر جمع کیا اور اسلامی فوجوں سے مل کر دشمن کا مقابلہ کیا۔ جس دن تنیس نے مسلمانوں کے لیے اپنے دروازے کھولے ہیں وہ بڑی بے جگری سے لڑا اور اسی دن شہید ہو گیا۔ چنانچہ اس کی عملداری کا نام جو دمیات کے مشرق میں واقع تھی اس کے نام پر رکھ دیا گیا۔ اسی طرح رومیوں اور مصریوں کی مقاومت ختم کر دی گئی جو مسلمانوں کے مقابلے پر آئے یا جنہوں نے اس جنگ سے اپنے ملک کی آزادی کے لیے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، اور بحیرہ روم کے ساحلوں سے بلاد نوبہ تک سارے مصر میں خالصتاً مسلمانوں کی حکومت قائم ہو گئی۔ تنیس کا مرحلہ طے کرنے کے بعد حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کو چاہیے تھا کہ آرام کرتے اور اس سے آگے نہ بڑھتے، لیکن انہوں نے سوچا کہ برقہ اور طرابلس میں جو رومی فوجیں ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ قلعہ بند ہو جائیں اور موقع پا کر مصر پر حملہ کر دیں۔ چنانچہ وہ مصر کے انتظامات کی طرف سے مطمئن ہو کر سکندریہ سے برقہ کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ رستہ اس زمانے میں آج کل کی طرح ویران صحرائی رستہ نہ تھا بلکہ ایک ایسے سرسبز علاقے سے گزرتا تھا جس کے دونوں طرف کھیتوں، باغوں، تاکستانوں اور ایک دوسرے سے ملی ہوئی آبادیوں کی قطاریں تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ شہسواران اسلام بڑے لطف و آرام کے ساتھ برقہ پہنچ گئے اور وہاں بھی انہیں کوئی قابل ذکر مزاحمت پیش نہ آئی۔ صحیح یہ ہے کہ معمولی سے مقابلے کے بعد اہل برقہ نے مسلمانوں سے صلح کر لی اور 13,000 دینار سالانہ جزیہ دینے پر رضامند ہو گئے۔ برقہ طرابلس کا ایک صوبہ ہے جس کا نام اس کے ایک شہر کے نام پر تھا۔ یہ شہر اس مقام پر آباد تھا جہاں آج کل بنی غازی ہے۔ ابن دمقاق کہتے ہیں کہ اس صوبے میں بہت سے بھرے پورے شہر تھے جن میں نہروں اور درختوں کی بہتات تھی۔ یہاں کی آبادی کثیر اور زمینیں زرخیز تھیں جن میں زعفران کی کاشت ہوتی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ مشرق و مغرب کے بہت سے تاجر برقہ آتے جاتے رہتے تھے، اس لیے کہ یہاں مشرق و مغرب سے مختلف قسم کا تجارتی سامان آتا تھا جس کی مثال مغرب کے اکثر ملکوں میں ناپید تھی۔ پھر صلح کے بعد کیوں نہ مسلمان اس شہر سے جزیہ وصول کرتے اور برقہ والوں کی ایک جماعت کے ساتھ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کی خدمت میں مصر بھیجتے رہتے۔ برقہ کی صلح کے سلسلے میں ایک عجیب روایت بیان کی گئی ہے کہ یہاں کے باشندے ادائے جزیہ کے لیے اپنے بچوں کو بیچ دینا جائز سمجھتے تھے۔ اس جواز کی توجیہ اس کے سوا اور کچھ نہیں کی جا سکتی کہ ادائے قرض کے لیے اپنے بچوں کو فروخت کر دینا ان کے ہاں عیب کی بات نہ تھی۔ چنانچہ مسلمانوں نے اس سلسلے میں ان پر کوئی جبر نہ کیا، البتہ جو مسلمان ہو گئے تھے ان پر یہ مذموم رسم حرام کر دی گئی۔ علامہ بلازری نے ایک روایت نقل کی ہے کہ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ نے
انطابلس اور اس کے دارالحکومت برقہ جو مصر اور افریقہ کے درمیان ہے، ان کے باشندوں سے ان کا محاصرہ اور ان سے جنگ کرنے کے بعد جزیے پر اس طرح صلح کر لی کہ وہ اپنی اولاد میں سے جسے چاہیں جزیے میں بیچ دیں اور انہیں اس امر کی تحریر دے دی، لیکن اس کا اطلاق غلاموں پر نہیں تھا۔ گمان غالب یہ ہے کہ اہل برقہ کی اولاد اس قبیح رسم سے مطمئن نہ تھی، جس کے ثبوت میں یاقوت کا یہ بیان پیش کیا جا سکتا ہے کہ برقہ کی بیشتر آبادی نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ ابن عاص رضی اللہ عنہ برقہ سے طرابلس کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ ایک مسلح بندرگاہ تھی جس کی حفاظت رومیوں کا ایک لشکر کرتا تھا۔ طرابلس کے چاروں طرف سرسبز کھیت تھے جن کی پیداوار اس کے قلعوں میں محفوظ رہتی تھی۔ طرابلس والوں نے جو مسلمانوں کو آتے دیکھا تو شہر کے دروازے پر قفل چڑھا دیے اور اسلامی محاصرے کے سامنے ڈٹ کر بحری مدد پہنچنے کا انتظار کرنے لگے۔ چند ہفتے گزر گئے لیکن مدد نہ آئی۔ اسی انتظار میں عربوں کو معلوم ہو گیا کہ سمندر کی طرف سے شہر غیر مسلح ہے، چنانچہ کچھ مسلمان چوری چھپے اس طرف سے شہر میں داخل ہو گئے اور نعرہ تکبیر بلند کیا۔ اب رومیوں کو فرار کے سوا کوئی چارہ نظر نہیں آیا، چنانچہ وہ شہر چھوڑ کے کشتیوں کے رستے بھاگ گئے۔ دربانوں نے دروازے کھول دیے اور ابن عاص رضی اللہ عنہ اپنے لشکر کو لے کر شہر میں داخل ہو گئے۔ اسلامی دستے ادھر ادھر روانہ کیے گئے جنہوں نے تمام صوبے پر رعب قائم کر دیا اور لوگوں کو تسلیم و اطاعت کے سوا کوئی چارہ کار نظر نہ آیا۔ ابن عاص رضی اللہ عنہ نے امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ کی خدمت میں درخواست بھیجی کہ انہیں تیونس اور اس سے آگے شمالی افریقہ کی جانب بڑھنے کی اجازت دی جائے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان کی یہ درخواست نامنظور کر دی اور ابن عاص رضی اللہ عنہ برقہ واپس آ گئے، جہاں بڑے بڑے بربری قبائل نے آ کر ان کی اطاعت قبول کر لی۔ ان میں سب سے بڑا قبیلہ لبانہ کا تھا۔ علامہ سیوطی کہتے ہیں بربر فلسطین میں تھے اور ان کا بادشاہ جالوت تھا۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے قتل کر دیا تو بربر وہاں سے نکلے اور مغرب کا رخ کیا، یہاں تک کہ لوبیا پہنچ کر ادھر ادھر پھیل گئے۔ زنانہ اور مغیلہ کے قبیلے مغرب کی طرف بڑھے اور پہاڑوں میں آباد ہو گئے۔ لبانہ کا قبیلہ اور آگے چلا اور انطابلس میں جو برقہ ہے سکونت پذیر ہو گیا، وہ غرب کے اس حصے کی چاروں طرف آباد ہو گیا اور ہوارہ کا قبیلہ شہر لبدہ میں اترا۔ جب حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کو اطمینان ہو گیا کہ پورے مصر سے رومی اثر و اقتدار اٹھ چکا ہے تو وہ مال غنیمت اور قیدیوں کو لے کر سکندریہ واپس چلے گئے۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ نے مغربی سرحدوں کی طرف مصر کی جنوبی سرحدوں کو بھی محفوظ کر دینا چاہا۔ اس غرض کے لیے عقبہ بن نافع فہری نوبہ کی طرف بھیجے گئے۔ اہل نوبہ مسلمانوں کے مقابلے پر نکلے اور اتنی شدت سے لڑے کہ صلح یا التواء جنگ کا معاہدہ کیے بغیر عقبہ کو الٹے پاؤں واپس ہونا پڑا۔ مسلمانوں کی پسپائی کی وجہ یہ تھی کہ اہل نوبہ قیامت کے قدر انداز تھے، ان کا تیر کبھی خطا نہ کرتا تھا، وہ تاک تاک کر آنکھوں کو نشانہ بناتے تھے اور وہ بصارت سے محروم ہو جاتی تھی۔ چنانچہ عربوں نے ان کا نام ہی رمات الحدق یعنی ماہر تیر انداز رکھ دیا تھا۔ عقبہ کی واپسی کے بعد بھی ابن عاص رضی اللہ عنہ کے دستے سرحدوں پر ان سے لڑتے رہے، اور جب حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کا عہد خلافت آیا تو عبداللہ بن سعد بن ابی سراح نے التواء جنگ پر صلح کر لی کہ فریقین ایک دوسرے سے نہیں لڑیں گے، اہل نوبہ مسلمان قیدی واپس کر دیں گے اور مسلمان اہل نوبہ کو اتنا غذائی سامان دیں گے جو ان قیدیوں کی قیمت کے برابر ہوگا۔ اس کے باوجود اہل نوبہ نے اسلامی فوجوں سے نبرد آزما ہونے کے لیے مصر کی سرحدیں پار کرنے کا خیال نہ کیا، بلکہ دشمن کو اپنے ملک سے نکال کر خاموش بیٹھ گئے۔ چنانچہ ابن عاص رضی اللہ عنہ کو ان کی طرف سے کوئی خوف نہ رہا اور وہ مصر کی جنوبی سرحدوں کی طرف سے بھی اسی طرح مطمئن ہو گئے جس طرح برقہ اور طرابلس میں رومیوں کو شکست دینے کے بعد مغربی سرحدوں کی طرف سے مطمئن ہو گئے تھے۔ اب کے امن و سلامتی کی فکر ان کے لیے وجہ تشویش نہ رہی تھی۔ انہوں نے اپنی تمام تر توجہ مصر کے نظم و نسق اور حکومت کے استحکام پر مبذول کر دی۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس مقصد کے لیے ابن عاص رضی اللہ عنہ نے طریق عمل کیا اختیار کیا۔ اس سوال کا جواب دینے کے لیے بہتر ہوگا کہ ہم اس مسئلے کو صاف کر لیں جس پر مورخین نے مدتوں غور کیا ہے۔ اس باب کے آغاز اور پچھلے 2 ابواب میں آپ دیکھ چکے ہیں کہ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ نے مصر بزور شمشیر فتح کیا۔ ان کے اور رومیوں کے درمیان صلح نہ ہوئی اور مصر کے قبطی جو ہرقل اور اس کے جانشینوں کے غلامی کے بوجھ تلے دبے ہوئے تھے اس حیثیت میں نہیں تھے کہ ان سے صلح کر سکتے۔ بابلیون کے اثناء محاصرہ میں مقوقس نے صلح کی ذرا ضرور ڈالی تھی، لیکن ہرقل نے اسے ٹھکرا دیا تھا اور اس انکار کے بعد فریقین پھر ایک دوسرے سے برسر پیکار ہو گئے۔
यहाँ तक कि रोमियों को शिकस्त उठाना पड़ी और वो सारे मिस्र से निकाल दिए गए। इसके बावजूद मुसलमान मौरखीन ऐसी रिवायतें बयान करते हैं जिनमें कुछ तो ये जाहिर करती हैं कि मिस्र अज़राह मसालिहत फतह हुआ और कुछ ये बताती हैं कि इसकी तस्खीर का सेहरा तलवार के सर है। अपने बयान में मौरखीन इतनी शिद्दत और मुबालगे से काम लेते हैं कि इंसान सोचने लगता है इस मसले में किसी यकीनी नतीजे तक पहुंचना नामुमकिन है। जो लोग ये कहते हैं कि मिस्र सुलह अहद से नहीं बल्कि तलवार से फतह किया गया था, वो फतह मिस्र में शरीक होने वाले एक गिरोह की रिवायात को बतौर सनद पेश करते हैं जिसका कहना है कि मिस्र बज़ोर शमशीर फतह हुआ था, और इस कौल की तायीद में बयान करते हैं कि हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के पास एक संदूक था जिसमें वो तमाम अहदनामे महफूज थे जो मुसलमानों और दूसरी कौमों के दरमियान हुए थे, लेकिन इस संदूक में मिस्र से मुताल्लिक कोई अहदनामा नहीं पाया गया। फिर वो हज़रत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु का ये कौल भी नकल करते हैं कि मैं यहाँ बैठा हूँ लेकिन मिस्र के किसी क़िब्ती से मेरा कोई अहद पैमान नहीं है सिवाय अहले अंताबलस के जिनसे अहदनामा हुआ है और हम उसकी शर्तें पूरी कर रहे हैं। एक रावी का बयान है कि हज़रत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने यह भी फरमाया था, चाहूँ इन्हें कत्ल करूँ, चाहूँ इनके माल का खुम्स लूँ और चाहूँ इन्हें बेच डालूँ। ये बात कहने वाले अपनी राय की तायीद में एक दलील ये भी पेश करते हैं कि इब्ने आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को लिखा, मिस्र के चंद आदमियों ने रहबानियत इख्तियार कर ली थी, इनमें से एक राहिब मर गया है लेकिन उसका वारिस कोई नहीं है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब में तहरीर फरमाया, उसका वारिस तलाश करके मीरास उसे पहुंचा दो और अगर कोई वारिस ना मिले तो उसका तरका बैतुल माल में दाखिल कर दो कि इसके मुस्तहिक मुसलमान हैं। लेकिन जिन लोगों के नज़दीक मिस्र अज़राह सुलह फतह किया गया वो इन रिवायात को सनद बनाते हैं जिनमें से बाज़ तो ये कहती हैं कि पूरा मिस्र अज़राह सुलह फतह किया गया था और बाज़ का बयान है कि सिकंदरिया को छोड़कर बाकी सारे मुल्क की तस्खीर तलवार की मरहून मिन्नत है। रिवायत है कि जब हज़रत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने मिस्र फतह किया तो सुलह इस शर्त पर हुई कि औरतों, बच्चों और बूढ़ों को छोड़कर हर बालिग क़िब्ती 2-2 दीनार बतौर खिराज अदा करेगा। शुमार किया गया तो उनकी तादाद 80 लाख निकली। कहा जाता है कि जब इब्ने आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने सिकंदरिया फतह किया तो अक्सर मुसलमान चाहते थे कि शहर का सारा मालो असबाब और बाशिंदे आपस में तकसीम कर लिए जाएं, लेकिन इब्ने आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अमीरुल मोमिनीन से इजाज़त हासिल किए बगैर मैं ऐसा नहीं कर सकता। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इब्ने आस रज़ियल्लाहु अन्हु के ख़त के जवाब में लिखा, माल तकसीम ना करो और कैदियों को छोड़ दो, उनका खिराज मुसलमानों के लिए फ़य होगा और दुश्मन के खिलाफ जंग में उनकी मदद करेगा। इब्ने आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस हुक्म की तामील की और अहले सिकंदरिया पर खिराज आयद कर दिया। शुमार हुआ तो खिराज देने वालों की तादाद 6 लाख थी। इस तरह पूरा मिस्र अज़राह मसालिहत फतह किया गया जिसमें हर शख्स पर 2-2 दीनार जिज़िया फ़र्ज किया गया था। एक रिवायत में है कि एक मुअम्मर बुजुर्ग से जो फतह मिस्र में शरीक थे पूछा गया, लोग कहते हैं कि अहले मिस्र से कोई अहदनामा नहीं हुआ था। जवाब दिया, जो ये कहता है उसकी बात नाकाबिले एतबार है। पूछा, तो क्या उनसे कोई अहदनामा हुआ था? कहा, हाँ, एक नहीं 3 अहदनामे हुए थे। एक अखना के हाकिम तलामा से, दूसरा रशीद के फरमारवा करमान से और तीसरा बरलस के अमीर योहन्नस से। और जब सुलह की नौइयत पूछी गई तो उन बुजुर्ग ने बताया कि सुलह 2 दीनार फीकस जिजिया और मुसलमानों के लिए फराहमी ग़िज़ा की शर्त पर हुई थी और ये भी करार पाया था कि ना अहले मिस्र अपने वतन से निकाले जाएंगे, ना उनकी औरतें, ज़मीनें और दफीने छीने जाएंगे और ना उन पर कोई टैक्स लगाया जाएगा। ये हैं वो अहम रिवायात जिनसे ये दोनों गिरोह, एक वो जो कहता है कि मिस्र अज़राह मसालिहत फतह हुआ और दूसरा वो जिसकी राय में मिस्र की तस्खीर तलवार के बल पर हुई, इस्तेनाद करते हैं। ग़ालिबन इस मसले में आप मुझसे इत्तफ़ाक़ फरमाएंगे कि अपने ज़ाहिरी इख्तिलाफ़ के बावजूद ये रिवायात एक ही नतीजे पर पहुँची और इस अम्र की तायीद करती हैं कि मिस्र बैक वक्त सुलह शमशीर से फतह हुआ। इसके मानी कि इसकी सरजमीन पर जो मार्का आराइयाँ हुई मुसलमानों और रोमियों के दरमियान हुई, मुसलमानों और क़िब्तियों के दरमियान नहीं। फ़रीक़ैन के मुकाबले में अहले मिस्र का जो मौक़िफ़ था, आप चाहें तो उसे गैर जानिबदारी से ताबीर कर सकते हैं, लेकिन दरअसल वो एक मजबूर व मग़लूब कौम का मौक़िफ़ था जो खुले बंदों किसी फ़रीक़ के साथ मिलकर दूसरे फ़रीक़ के ख़िलाफ़ जंग न कर सकती थी। यही वजह थी कि क़िब्ती हर इलाके में बालादस्त क़ुव्वत के अहकाम की अगर खुशदिली से नहीं तो बेदिली के साथ तामील करते थे। चुनांचे जहाँ जहाँ रोमियों का इक़्तिदार था, सड़कों की दुरुस्ती, पुलों की तामीर और इसी तरह दूसरी जंगी ज़रूरियात में वो उनकी मदद करते थे, और जहाँ जहाँ अरब अपना असर कायम कर चुके थे वहाँ उनका साथ देते थे।